अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अल बकरा आयत नंबर 131। इज जब काला कहा लहू उससे रब्बुहु उसके रब ने अस्लिम फर्मा बरदार हो जा। काला उसने कहा असलम तू मैं फर्मा बरदार हो गया ली के लिए रब्बिल आलमीना तमाम जहानों के रब के लिए। और जब उसके रब ने उससे कहा फर्मा बरदार हो जा तो उसने कहा मैं फर्मा बरदार हो गया तमाम जहानों के रब के लिए। ठीक है। अच्छा जी, ये बात किसकी थी? ये बात थी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। अल्लाह ताला ने अपनी और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बातचीत को यहाँ पे बताया। इज को हम जर्फ देख रहे हैं और जर्फे जमान जमाने को जाहिर करेगा, वो जमाना जो गुजरे हुए जमाने में मौजूद है और वहां पर कोई वाकया या कोई काम हुआ है जिसको वो शो कर रहा है। इसके बाद फेल माजी आता है हमेशा। इज कौला उसने कहा। फेल माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा। काफ वाओ लाम इसका रूट वर्ड। लहू उससे, लाम हरफे जारा और हु जमीर जो इसके साथ जुड़कर आई है, मुरक्कब जारी का पैटर्न बना दिया इसने। ये जमीर जो है उससे वाहिद की जमीर है, तो वाहिद मुजक्कर गायब की जमीर है। रब्बुहु उसके रब ने, यहाँ पे मुरक्कब इजाफी का पैटर्न हमारे सामने आया। रब प्लस हु यानी इसम प्लस जमीर का। यहाँ रा बाबा रब इसका रूटवर्ड है और हु इसके साथ मजरूर जमीर जुड़कर आई। ये भी वाहिद मुजक्कर गायब की जमीर है। और अब मुरक्कब इजाफी के एराब को अगर हम देखेंगे तो वो मरफू नजर आ रहा है, क्योंकि मुजाफ तय करता है कि एराब क्या है। तो ये मरफू नजर आ रहा है। अब हम इसको काला फेल के लिए फाइल बनाएंगे। ठीक है, क्योंकि काला फेल है और फेल के बाद जो हमें मरफू इसम नजर आ रहा है वो मुरक्कब इजाफी की शक्ल में है, लिहाजा हम इसको फाइल बनाएंगे। आप तर्जुमे में भी देखिए, उसके रब ने, यानी बात करने वाला कौन है? रब है। तो वो काला फेल का फाइल है। जब उसके रब ने उससे कहा, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा, अस्लिम फर्मा बरदार हो जा। फेल है माज अमर का, हुक्म दिया जा रहा है। अस्लिम फेले अमर वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीगा है। सीन लाम मीम इसका रूट वर्ड। सलामती में आ जाना, फर्मा बरदार हो जाना, झुका देना अपने पूरे वजूद को, जिस्म को, रूह को ताबेदार हो जाना। काला उसने कहा, फेल है माजी का, वाहिद है मुजक्कर है, गायब का सीगा है, काफ वाउ लाम इसका रूट वर्ड। असलम तू मैं फर्मा बरदार हो गया। यहाँ पे काला उसने कहा, यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था। असलम तू मैं फर्मा बरदार हो गया। हमजा शुरू में जरूर आ रहा है, लेकिन आखिर में जो ताए साकिना है ना, ताए ता पेश वाली है, ये हमें बताएगी कि फेल माजी का है। ये फेल माजी वाहिद मुतकल्लिम है। मैं फर्मा बरदार हो गया। ठीक है ना। ता के ऊपर पेश हो, ता के ऊपर जबर हो, ता के नीचे जेर हो या ताए साकिन हो, ये चारों जो हैं फेले माजी की अलामतें हैं और ये आखिर में पाई जाती हैं। जुमले के आखिर में जब ये हर्फ मौजूद हो, ताकि कोई भी शक्ल, तो पहली चीज अगर वो रूट वर्ड का हिस्सा नहीं है तो वो फिर फेल माजी का सीगा है। ली के लिए लामे जारा है। रब्बी मुजाफ अल आलमीना मुजाफ अलैह मुरक्कब इजाफी। रब्बी एक इसम आ गया और आलम भी एक इसम है, तो ये मुरक्कब इजाफी का पैटर्न हो गया, जिसको ली हरफे जारा ने मजरूर करके मुरक्कबे जारी बना दिया। रा बाबा इसका रूट वर्ड है और आइन लाम मीम इसका रूट वर्ड हो गया। आलमीना, ये मीना की जो साउंड आ रही है ना, इससे भी आपको पता चल जाएगा कि ये नस्बी जरी हालत का जमा इसम है। अगर ये ली हरफे जार से मजरूर है तो फिर यहाँ पे ये मजरूर शक्ल में मौजूद है। अच्छा जी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से फरमाया, फर्मा बरदार हो जा, अस्लिम। असल में इस्लाम भी इसी लफ्ज से निकला है। और इस्लाम के क्या मायने हैं? कि अपने आप को पूरे का पूरा अल्लाह की मर्जी और उसके अहकामात के हवाले कर देना।
تو یہاں ہمارے جو علماء ہیں ان کے قریب جو مثال ملتی ہے، یعنی کہ یہاں جو حوالہ دیا جا رہا ہے کہ اس آیت میں اشارہ کیا جا رہا ہے کہ ان کے بیٹے کی قربانی جو کی گئی تھی، تو یوں تو وہ آپ نے دیکھا کہ تمام امتحانات جن سے وہ گزرے وہ سب کے سب ہی جانچ کے لیے تھے۔ اللہ نے ان کی جتنی بھی آزمائشیں رکھی تھی نا، اس سے ان کی جانچ ہو رہی تھی، یعنی ہر امتحان زبان سے، حال سے، جسم سے ان کے سامنے اسلم کا ہی مطالبہ رکھنے کے لیے نمودار ہوا تھا کہ وہ کتنے ایک اللہ کے فرما بردار ہیں۔ مگر خاص طور پہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کی بات ہوئی تو وہ اس میں کامیاب ہوئے، اور پھر کامیابی کے بعد وہ پھر ہر ایک بزرگی کی اور امامت کی عزت سے نوازے گئے تھے۔ کامل سپردگی، اللہ کے آگے اپنے آپ کو پورے کا پورا اللہ کے سپورد کر گیا۔ یہ ایسا مطالبہ تھا جس کی تعبیر کے لیے سب سے زیادہ جامع الفاظ اگر کوئی ہو سکتا تھا تو وہ اسلم ہی تھا۔ اور یہ لفظ قربانی کے اشارے کے لیے قرآن میں دوسرے مقامات پہ بھی آیا گیا ہے، اس لیے اس کو یہاں پہ قربانی کے معنوں میں ہی لیا گیا ہے۔ جیسے سورہ صافات میں اللہ تعالیٰ نے اسلم کی وضاحت کی ہے کہ جب باپ اور بیٹے دونوں نے اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کر دیا اور ابراہیم نے اسماعیل کو پیشانی کے بل پچھاڑ دیا، یعنی وہاں پہ بھی یہ اسلم استعمال ہوا ہے۔ لہٰذا یہاں پہ بھی محققین نے نکالی رائے یہی کہ یہاں پہ بھی فرما بردار ہو جائے گا، مطلب وہی قربانی کے واقعے والی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں واقعے کی طرف، اسلام کے لفظ کی طرف اشارہ کر کے قرآن نے بہت ساری حقیقتوں کی بھی وضاحت کی ہے۔ ایک تو یہ کہ حضرت ابراہیم، اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت ان کو دونوں میں جو بزرگی بخشی ہے وہ ان ساری قربانیوں کا صلہ ہے۔ پھر انہوں نے رب کی رضا طلبی کی راہیں اختیار کی تو ان کو عظمت بھی ملی۔ اسی طرح جس طرح یہود اس کو حاصل کرنا چاہتے تھے، یہودوں کو یہ تھا نا کہ ہمیں بھی اسی طرح عزت ملے، ہم بھی اللہ تعالیٰ کے محبوب اور پیاری قوم بنے، اور انہوں نے گمان بھی کر لیا تھا کہ ہم ہیں بھی۔ تو دوسری طرف ایک اور بھی تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ سپردگی کا، یعنی اسلام میں داخل ہو جانے کا جو حکم دیا گیا تھا نا، اصل میں یہودیت اور جو تھا انہوں نے اپنے قول سے ثابت نہیں کیا، یہ یہودیوں نے یہ اپنے قول سے ثابت نہیں کیا۔ کہتے تو اپنے آپ کو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی امت تھی، لیکن ان کے قول میں، ان کے فعل میں کوئی بھی ایسا عمل نظر نہیں آتا تھا جس سے پتہ چلے کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو فالو کرتے ہیں۔ تو اسلام کی اصل روح اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کرنا ہے، یہاں تک کہ کوئی بھی عزیز سے عزیز چیز بھی اللہ تعالیٰ کے جو نزدیک ہے، بندے کے نزدیک، وہ اپنے رب